बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भी, उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे प्यारे भी दिन है जुमेरात का, और आज आप दोस्तों को एक बर्बरी बकरियों की ऐसी लाट दिखाने वाला हूँ ना, जितनी भी आपने मेरी यूट्यूब पर वीडियो देखी होगी ना, लेकिन इस तरह की लाट आज तक आपको दिखाई भी किसी नहीं होगी, और इस तरह का रेट भी आपको किसी ने नहीं दिया होगा। दो ये ब्रीडर बकरे माशाल्लाह दे रहा हूँ, और 8 जो है ना बकरियां दे रहा हूँ। ना कोई रेट 38 लूँगा, ना 32 लूँगा, ना 35 लूँगा। हर जगह का रेट चेक करें। इंशाल्लाह जब आप मेरा रेट सुनेंगे ना, तो 10,000 रुपये इंशाल्लाह आपको रेट सस्ता मिलने वाला है। अगर आपको ये लाट कार्गो पे चाहिए, या अगर आना है मेरे डेरे के ऊपर, तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। प्योर बर्बरी जानवर मैंने आज माशाल्लाह से छांटी की है। इनकी नस्ल कम है और इनकी डिमांड जो ना पूरे पाकिस्तान में ज़्यादा है। इस तरह की चीज़ें जब आप अपने डेरे के ऊपर फार्म पे ठहराएंगे ना, अल्लाह के हुक्म से कह रहा हूँ, जितने भी दोस्त अहबाब आपके रिश्तेदार हैं ना, जब इस तरह की चीज़ें देखें ना, आप कहेंगे कि आपने इस तरह की माशाल्लाह चीज़ें कहाँ से मंगवाई हैं। इंशाल्लाह लाट बड़ी प्यारी है। खुश नसीब भाई होगा जो आज की इस तरह लाट लेगा, और खुश नसीब भाई वही होगा जो मेरी आज की इस ऑफ़र से मेरे पर भी फ़ायदा उठाएगा। मज़ीद मालूमात मैं आपको बाई कैमरे देता हूँ, इनका रेट भी बताऊँगा, और सारे जानवर मैंने एक एक करके दिखाने। इसमें जो 8 बकरियाँ ना, 8 की 8 बकरियां माशाल्लाह प्रेग्नेंट हैं, और 2 ब्रीडर मैंने इस वजह से ऐड कर दिए क्योंकि अगर आप आगे नस्ल बढ़ाना चाहते ना, तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना लाजमी चाहिए। अगर ये मेरी वीडियो आप दोस्तों को पसंद है तो हमारी मेहनत भी देखनी है, एक लाइक कर देना है, और दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है, और तीसरा ये मेरी वीडियो आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। जिस भाई ने पहले बयाना टोकन लगवा दिया, तो आप मेरे पर भी इस लाट के अल्लाह के हुक्म से आप मालिक बन जाएंगे। और ये माशाल्लाह मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो, और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर अभी 10 जानवरों की लाट है। और मैंने पहले आपको बोला था ये इसके अंदर मैंने 2 ब्रीडर ऐड कर दिए हैं, और बाकी ये 8 माशाल्लाह बकरियां हैं, और एक इसके अंदर मैंने प्योर सैनन बकरी ऐड की है। बाकी जितनी भी बकरियां ना सारी जो है ना ये बर्बरी के अंदर है। ये माशाल्लाह ऐसी आपको ब्रीड दिखा रहा हूँ। ये कम से कम भी 2 लीटर से लेकर 4 लीटर दूध भी देती हैं। अगर बच्चों के वाले से बात कीजिए तो कम से कम 2 बच्चे, और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली बकरियां माशाल्लाह आज मैं आपको दिखा रहा हूँ। और मुंह से सारी बकरियां खीरी और 2 दांत, और ज्यादा से ज्यादा 1 आध बकरी 4 दांत है। और मजे की बात ना, पहले और दूसरे सुए पे ये बकरियां प्रेग्नेंट हैं। ये देखें पहले सुए माशाल्लाह, देखें सारी पहले सुए वाले, 1 आध बकरी दूसरे सुए वाली नहीं, तो पहले सुए वाली आपको दे रहा हूँ चीजें माशाल्लाह। आप लेते हैं 6 दांत बकरी, आप 8 दांत बकरी लेते हैं, अपना मेरे पर भी नुकसान करते हैं। चीज मैंने आपको पहले बोला अच्छी लो, और इनका रेट ऐसा दूंगा कि ना होने के बराबर होगा। और एक एक बकरी का जो जिंदा लई वेट है कम से कम भी 30 किलो से लेकर 35 किलो है, और ये कम से कम भी 40-40 हजार रुपए का एक एक बकरा है। लेकिन अगर आप दोस्त लाड लेंगे ना, तो आपको बकरियों के रेट पे दूंगा ये ब्रीडर बकरे माशाल्लाह। और बाकी ये आप 8 की 8 बकरियां चेक करें, एक तो माशाल्लाह नस्ल चेक करें, और दूसरे नंबर पे आप इन बकरियों की क्वालिटी आप चेक करें। पहले मैं जल्दी से आपको इनका रेट बताता हूँ। मैं कहता हूँ वीडियो ज्यादा भी ना बने, और आप दोस्तों का मैं कीमती टाइम भी जो है ना थोड़ा सा ले सकूं। और जिस भाई को ये 10 के 10 जानवर चाहिए, फाइनल कीमत आपको बता रहा हूँ 3 लाख रुपए की आपको पूरी लाट देंगे। अगर आप दोस्त लाट की लाट लेंगे, अगर अकेले ये 2 बकरी लेना चाहते हैं 40-40 हजार रुपए के दूंगा। इसमें कोई बकरी 32 वाली भी है, कोई 35 वाली भी है, 38 वाली भी है। आप दोस्त लाट लेंगे तो 3 लाख रुपए का, और 3 लाख से माशाल्लाह आपका फार्म तैयार हो गए। अगर आप बकरे जो ना ये कम से कम भी 10-10 महीने के ऊपर हैं। अगर आपने नस्ल बढ़ाना चाहते तो इनको रख सकते हैं, नहीं तो आप इनकी कुर्बानी भी कर सकते हैं। और जो इनके बच्चे जब तैयार हो गए ना, ये इन्हीं के बर्बरी के, आप इनके बच्चे आपके 2026 में इंशाल्लाह तैयार हो जाएंगे। और इसके अंदर चेक कर लें, कोई बकरी आपके सामने बीमार नहीं है, और कोई बकरी नुक्स वाली नहीं है, और कोई ऐबल नहीं है। और जितने भी मैं अपने फार्म पे जानवर देता हूँ, मैं दोस्तों को वैक्सीन लाजमी करवा के देता हूँ। मैं ये कहता हूँ दोस्तों को बाद में जो ना मसला परेशानी ना हो। अगर आना है मेरे डेरे के ऊपर, और आपको बच्चों वाली बकरियां चाहिए, और आपको प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, और आपको मुंदरे छतरे चाहिए, इंशाल्लाह सब फार्मों से खलील गोट फार्म का रेट 10,000 रुपये सस्ता होगा। मेरा अपना जाती माल है। ये मेरे माल की आप दोस्त वीडियो देख रहे ना, मेरे माल की कोई भी गोट फार्म वाला वीडियो नहीं लगाएगा। जो दूसरे एक की बकरियां होती ना, तो उनकी 10 बंदे वो वीडियो लगाते हैं। सिर्फ आप 10 जानवर पाल लें, 1 साल मेहनत कर लें,
کم سے کم بھی آپ کو اس میں 20 سے 25 لاکھ روپے گھر بیٹھے بچت ہوگی۔ محنت آپ نے کرنی ہے اور محنت کا صلہ میرے پر بھی اللہ پاک نے آپ کو دینا ہے، کیونکہ بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ آپ کے ایک تو گھر میں برکت بھی ہوگی اور آپ کے رزق کی بھی تنگی دور ہوگی، اور ہمارے ان جانوروں کو نبی کی ماشاءاللہ دعا بھی ہے۔ اور جتنے بھی دوست ہیں میری پردیس ملک سے ویڈیو دیکھ رہے نا، اگر کوئی بھی عزیز آپ کا رشتہ دار پاکستان میں بے روزگار ہیں، اگر پیسہ آپ کا برباد کریں تو اس طرح کے جانور لے لیں، اپنا قیمتی ٹائم بھی بچائیں اور محنت بھی اپنی دیکھیں، اور انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ اس میں نظر آئے گا۔ اور یہ آپ ان کو سردی علاقے میں پالیں، بکریوں کو گرم علاقے میں پالیں، چرائی پہ پالیں، یہ پورے پاکستان میں کامیاب یہ ترین بریڈ ہے ماشاءاللہ سے۔ اور آج لاٹ میں سے 8 بکریاں جو نا میں نے 50 بکریوں کی لاٹ میں چھانٹی ہیں جو مجھے کنفرم پریگنٹ لگی ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی سارے جانور میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ دیکھیں، یہ نمبر 1 کے آپ کو میں بکرا دکھانے والا ہوں، آپ اس بکرے کو چیک کر لیں۔ ہر بکری بربری نہیں ہوتی، کوالٹی کی آپ نے پہچان کرنی ہے نا، یا فیس چیک کرنا چاہتے ہیں ماشاءاللہ ایسی چیزیں پالو کہ کوئی بھی دیکھے نا تو آپ کو انشاءاللہ کہیں کہ آپ نے چیز منگوائی ہے۔ 18 20 22 والی ٹیڈی بربری آپ کو بکری مل جائے گی، لیکن آپ اپنی محنت ضائع برباد کریں گے، یہ میں آپ کو پہلے بول رہا ہوں۔ اور بکریاں جو گبند ہے نا ساری ماشاءاللہ کنفرم ہے۔ یہ نمبر 1 کے اوپر بکرا رہے، ابھی آپ کو 2 نمبر کا اسمیل بھی چلا دیں، تھوڑا سا اس کو چلا دیں، یہ دیکھیں چلا پلا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا، یہ پیور ماشاءاللہ بربری۔ ایک تو کان آپ چیک کریں اور دوسرا پرنٹ اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت چیز میں یہ 2 پہ بکرا رہے۔ ابھی میں آپ کو جناب بکریاں دکھاتا ہوں۔ یار کوئی بھی آپ کو اس طرح ایک ایک کر کے جانور نہیں دکھائے گا، صرف خلیل بھیا آپ کو دکھاتا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں آپ دوستوں کو اچھی سے اچھی معلومات بھی دے سکوں اور اچھے سے اچھے آپ کو جانور دکھا سکوں۔ لے 10 منٹ بیچ کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر بکری، لیکن لوگ جو ویڈیو لگاتے ہیں نا کم سے کم اس طرح کی بکری کا آپ کو کتنا ریٹ بتائیں گے، آپ کو 40,000 سے بھی اوپر بتائیں گے، میں آپ کو 30,000 روپے کے حساب سے چیز بھی آپ دیکھو آپ کو پتہ چلے گا۔ یہ 3 پہ بکری آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 4 نمبر کا لے 10 منٹ بیچ کو۔ یہ پیور بری اور بربری کے اندر۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر بکری، آپ اس کو بھی چیک کر لیں۔ یہ ماشاءاللہ شیرا اور بربری میں آتی ہے، چیزیں آپ دیکھیں کھڑے کانوں کے اندر ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ 4 پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 5 نمبر کا تو لے 10 منٹ۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر بکری، آپ اس کو بھی چیک کر لیں ماشاءاللہ پیور کھڑے کانوں کے اندر، اور دیکھیں نسل آپ چیک کریں، یہ چیز آپ دیکھیں یہ 5 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 6 نمبر کا تو لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر بکری، آپ ماشاءاللہ صرف کان آپ چیک کرتے جائیں، کھڑے کانوں کے اندر ساری بکریاں ہیں، یہ نہیں ہے کہ بڑے کان نہیں، آج بہترین لگاتے لے جب یہ 6 پہ آ رہی ہے۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر بکری، آپ اس کو بھی چیک کر لیں، کم سے کم بھی یہ ماشاءاللہ 3 سے 4 بچے دینے والی بکری ہے، پیٹ آپ ابھی چیک کر لیں آپ اس کا، یہ 7 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 8 نمبر کا لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہی ہے میرے پر ابھی 8 کے اوپر، یہ دانتوں میں ماشاءاللہ ابھی کھیری ہے، لیکن یہ ہے چھوٹی لیکن نسل میں سب سے زیادہ ہے، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر بکری، لیکن یہ ماشاءاللہ سب بکریوں سے نسل میں زیادہ ہے۔ اور دیکھیں یہ بکری میں نے آپ کو دکھانی ماشاءاللہ پہلے دی، ابھی آپ کو یہ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 10 نمبر کا تو لے 10 منٹ۔ اور یہ ماشاءاللہ نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر، یہ ایک ماشاءاللہ میں نے شوق کے لیے سین اینڈ ٹیڈی بھی وائٹ بکری ڈال دی ہے، چل لے جب اس کو۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی ویڈیو کیئر میں دوبارہ بھی آپ کو جانور چلا پلا کے دیتا ہوں، کیونکہ بریڈر بکریوں کو تانگ کرے نا، تو اس وجہ سے ابھی ویڈیو کا میں اینڈ کرنے والا ہوں، محنت بھی دیکھنی ہے۔ اوکے میرے پیارے بھی، اللہ حافظ۔ یہ دیکھیں چیزیں چیک کریں۔